बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान अरशद और आप इस वक्त देख रहे हैं इस्लाम चैनल के लंदन स्टूडियो से प्रोग्राम सेहत है ज़िंदगी। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम सेहत है ज़िंदगी का आज का जो सेगमेंट है वो है आस्क ए जीपी, और इस सेगमेंट के अंदर हमारे दरमियान मौजूद होते हैं जनाब डॉक्टर इमरान गौहर साहब, और इनसे आप अपनी सेहत के हवाले से किसी भी किस्म का क्वेश्चन कर सकते हैं और डॉक्टर साहब आपको उस क्वेश्चन का आंसर करते हैं। नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम सेहत के हवाले से एक आगाही का प्रोग्राम है, एक अवेयरनेस का प्रोग्राम है। इस हवाले से हमारी ये कोशिश होती है कि जो भी हमें कॉलर कॉल करे वो अपने क्वेश्चन को बिल्कुल महसूस अंदाज़ के अंदर, मुख्तसर अंदाज़ के अंदर सवाल करे, ताकि डॉक्टर साहब के लिए ये आसानी रहे कि वो कम वक्त के अंदर ज़्यादा लोगों को आंसर कर सकें। तो हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, और प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारी टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर आपको कॉल बैनर नज़र आ रहा होगा। आप अपनी हमें कॉल कर सकते हैं, हमें सोशल मीडिया के ज़रिए भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं, और हमारा ये प्रोग्राम आप इस्लाम चैनल उर्दू के फेसबुक के लाइव पेज के ऊपर भी इस वक्त देख सकते हैं। और अगर आपको टेलीफोन कॉल की सहूलत मैसर ना हो, या फिर वहाँ पर आप नंबर बिज़ी जा रहा हो, लाइन बिज़ी जा रही हूँ, तो आप फेसबुक के ऊपर के पेज के ऊपर भी अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम उसको आपको उसका आंसर दें। तो डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं। अभी कोरोना वायरस की वैक्सीनेशन की सूरत हाल के हवाले से मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को आगाह करें, क्योंकि अभी कल की एक खबर थी कि शायद जुलाई के एंड तक जो अडल्ट हैं यूके की पॉपुलेशन, उसको भी वो कह रहे हैं कि कोरोना वायरस की जो वैक्सीन है वो लगा दी जाएगी। तो अभी तक हमारे नाज़रीन को ज़रा आगाह कीजिए कि ये सूरत हाल कहाँ तक है, कितने लोगों को लगाई जा चुकी है, और उसके क्या असरात जो है वो ज़ाहिर आवाम को मैसर आए हैं। थैंक यू। देखें, जो वैक्सीनेशन है वो तो बहुत तेज़ी के साथ इस वक्त जारी है, और तकरीबन जो हाई रिस्क ग्रुप है 70+ का, उनको तो अच्छे खासे लोगों को लग चुकी है मुख्तलिफ़ जगहों पे। अब ज़ाहिर है वैक्सीनेशन जो रोल आउट हुआ है वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों के मुख्तलिफ़ प्रोसेसेस हैं, कोई आगे हैं कोई पीछे हैं, लेकिन तकरीबन जो हाई रिस्क ग्रुप्स हैं उनको अच्छे खासे वैक्सीनेट हो गए इस वक्त। इसी तरह अब जो लोग हैं, यंगस्टर्स हैं जिनको डायबिटीज़ है या दूसरी सीरियस इलनेसेस हैं, उनके लिए भी एहतमाम किया जा रहा है, और उनको भी जो कि कॉल्स आ रही हैं। मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द नई वैक्सीन्स के आते ही ये प्रोसेस और तेज़ी पकड़ रहा है दिन ब दिन, और कुछ ही अरसे में मेरे ख़्याल में जो जीपी सर्जरीज़ हैं उनमें भी बेसिकली वैक्सीन्स आ जाएंगी, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे पेशेंट्स भी हैं जो कि नहीं जाना चाहते, कम हैं बहुत, लेकिन ऐसे हैं लोग जो कि जाना नहीं चाहते। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जीपी सर्जरी में वैक्सीन के स्टोरेज का बड़ा इशू है। तो होपफुली अब वैक्सीन जैसे नई नई आ रही हैं तो उसकी स्टोरेज में इतने बड़े इश्यूज़ नहीं होंगे, और उसके बाद होपफुली विल बी एबल टू प्रोवाइड दिस सर्विस एज वेल। तो आई मीन देखने में बहुत अच्छा एक जो है लग रहा है कि इट्स इंक्रीजिंग डे बाय डे, एंड होपफुली विल ओवरकम इट वेरी क्विक। डॉक्टर साहब, मैं यहाँ अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि पिछले हमारे जो प्रोग्राम हुए थे उसमें हमारे जो नाज़रीन हैं उनमें से कुछ ने हमें कॉल करके बताया था कि जो मिथ्स वगैरह बनी हुई हैं उस हवाले से मतलब उसको उन्होंने कहा था कि ये ऐसे ही है, वहम है, और लोग गए हैं वैक्सीनेशन लगवाई है। तो मैं आज भी अपने नाज़रीन से रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन लोगों ने वैक्सीनेशन लगवाई है वो अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हम पिछले जो कुछ 3-4 प्रोग्राम हैं उसके अंदर बहुत कंसेक्टिवली हमें जो है 2 क्वेश्चन जो हैं वो ज़्यादातर आए हैं। एक जोड़ों के दर्द का आया है, और एक वेट लूज़ का और या वेट बढ़ने का, इस तरह करके वो रही है। और इसके साथ साथ बहुत सारे जो लोग हैं हमारे, जो पाँव के अंदर खारिश वगैरह थी, उसको भी बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया। पिछले मैंने नोट किया था 2-3 प्रोग्रामों में। तो मुझे ये बताएं कि जोड़ों की जो दर्द हैं उसकी कितनी अक़साम हैं, और ये क्या एज ग्रुप के हवाले से डिफ़र करते हैं, या फिर जब जो ही इंसान की एज ज़्यादा होती है तो तब इसकी तकलीफ़ जो है वो शुरू होती है? ठीक, बिल्कुल सही कहा आपने। जिस तरह के हमारे पास ज़्यादातर सवालात आए थे वो ऑस्टियोआर्थराइटिस से रिलेटेड थे, यानी कि बैक पेन, नी पेन, इस तरह के काफ़ी थे। ऑस्टियोआर्थराइटिस बेसिकली ये होता है कि आपके जॉइंट जो होता है वक्त के साथ साथ, उम्र के साथ साथ जो है वो घिस जाता है, और उसकी वजह से ऑस्टियोआर्थराइटिस हम कहते हैं। यानी कि और ज़्यादातर ये वेट बेयरिंग जॉइंट्स में होता है, यानी कि जो वेट को आपके लेते हैं, लाइक नीज़ हो गए या फिर आपके जो हिप्स हो गए, ये ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। सो इट्स क्वाइट अ नेचुरल फिनोमेना एज वी गेट ओल्डर।
اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، آپ نے ایک ٹاپک جیسے بولا کہ ویٹ کا، تو وہ ویٹ جو ہے وہ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے اس کے سمٹمز کو خراب کرنے میں. ہم سب نے بوڑھا ہونا ہے، ہم سب کے جوائنٹس جو ہیں وہ ظاہر ویئر اینڈ ٹیئر ہونا ہے، گھسنے ہیں آپ کہہ سکتے ہیں. اور لیکن اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے کوئی چیز کمزور ہے اور اس کے اوپر آپ زیادہ وزن ڈال دیں گے تو وہ اور خراب ہو جائے گی. اسی طرح اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے اور آپ کو آسٹیوآرتھرائٹس ہے ہپ کا یا نی کا، جو کہ زیادہ تر کامن ہوتا ہے، تو اس میں تکلیف زیادہ ہوتی ہے. تو اس میں بھی ہم پہلی ایڈوائس یہی کرتے ہیں کہ تاکہ آپ اپنا ویٹ کو کوشش کریں ریڈیوس کریں، فزیکل ایکٹیویٹیز کریں. اور جی ڈاکٹر صاحب اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ ابھی 3 کالر موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے. سب سے پہلے ہم اپنے پہلے کالر کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم کالر. وعلیکم السلام بیٹے. جی تو جی الحمدللہ آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں. میں نے فرسٹ ٹائم فون کیا. ویسے میں پروگرام ہر دیکھتی ہوں، آپ کا ریپیٹ بھی دیکھتی ہوں، ویسے بھی دیکھتی ہوں. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب کو بھی سلام. تھینک یو. السلام علیکم. اور میرے بیٹے میں 65 ہوں، 66 ہوں، ابھی 66 ہوں. جی جی. اور میں آپ کو اپنا نام بتاؤں؟ جی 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 بالکل. وہ پھر ساری دنیا میں چلا جائے گا. میں آپ کی مرضی، آپ نہیں بتانا چاہتی تو نہ بتائیں. ہاں میں نے ایج بتا دیا. وہ پتا کیوں کہ میرے ہسبینڈ کو سب جانتے تھے، وہ بینک میں تھے، تو وہ اس دنیا میں نہیں ہے. لیکن جب میں اپنا نام لوں گی نا تو پھر ساری دنیا مجھے نا. چلے کوئی مسئلہ نہیں. آپ اپنے ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے پیچھے سے. میں نے بیٹا ٹی وی بند کیا ہوا ہے. جی جی تھینک یو. میں ٹی وی بند کیا میرے بچے. جی تو ایسے ہے کہ مجھے شوگر بھی ہے، بلڈ پریشر بھی ہے، تھائرائیڈ کی بھی 2 دفعہ آپریشن ہوا ہے، اس کی بھی میں گولی لیتی ہوں، کسٹرائل بھی ہے. لیکن اب مجھے 1 سال ہو گیا نا. وکٹو ہے نا، جو وکٹو بیماری ہے، جو چکر آتے ہیں تو آدمی، ٹھیک ہے. اوکے. جی جی. وہ کانوں میں پھر شاں ساری. 1 سال ہو گیا لیکن میں میڈیسن پہ ہوں. 16 مجھے گولی انہوں نے لگائی ہوئی ہے. بیٹا ہسٹین پہ ہوں گے آپ. انہوں نے میرا کیا ہے. ابھی وہ کورونا کی وجہ سے پھر رزلٹ بھی نہیں دے سکتے نا، اور پھر بلا بھی نہیں سکتے. تو میں نے یہ پوچھنا تھا کہ یہ میرے کانوں میں جو پتہ چلتا ہے کہ میں کسی فارم پہ بیٹھی ہوئی ہوں. جی. تو میں نے اس لیے فون کیا. ڈاکٹر صاحب بہت اچھی طرح سمجھاتے ہیں. اور جی جی میں آپ کو میں کوشش کروں گا سمجھانے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب. آپ کو انشاءاللہ جو ہے وہ کال کرتے ہیں. میں نے فرسٹ ٹائم کیا. میں آپ کو بہت، دونوں کو بہت پیار کرتی ہوں. بہت شکریہ آپ کی محبت کا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب آپ کو جو ہے اس کا بتاتے ہیں. ہم اپنے دوسرے کالر کی طرف بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں لاسٹک میں آئی تھی. میں نے یہ سوچا کہ قدر کھو دیتا ہے ہر روز کا آنا جانا. نہیں ایسی بات نہیں ہے. آج بڑا ضبط کر کے سوچا کہ آپ کو کال کروں. مجھے آپ کے حوالے سے آپ کا پروگرام کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اٹس اے بریلینٹ پروگرام. بہت شکریہ. میں جی سے احمد شاہین سے ریکویسٹ کروں گی 1 گھنٹہ بہت کم ہے، 2 گھنٹے کم از کم کر دیں پلیز، مہربانی ہوگی. احمد شاہین آپ کی ریکویسٹ کو سن رہے ہیں. اور دوسری میں آپ سے ایک بات کہہ رہی ہوں کہ میرے فیملی میں ہے ڈاکٹر ہے میرا بھتیجا، تو اس نے بتایا ہے کہ ہماری مسلم کمیونٹی زیادہ ویکسین نہیں لے رہی ہے، اور جس کی وجہ سے ایریا میں ویکسین ویسٹ ہو رہی ہے. اس کے بعد انڈین اور اپنے سارے دوسرے لوگ لے رہے ہیں. تو اس سے مجھے بڑا افسوس ہوا کہ آپ کے حوالے سے ریکویسٹ کی جائے کہ سب لیں اور ضرور لیں پلیز. اور آج ڈاکٹر صاحب سے میرا یہ سوال ہے، کیونکہ ہر دفعہ میں خدمت خلق میں آتی ہوں، کبھی انکل کبھی آنٹی. آج میرا سوال ہے ٹریڈ مل کے حوالے سے کہ ٹریڈ مل کے اوپر میں ایکسرسائز کرتی ہوں، سارا وقت کام کرنے کے بعد مجھ سے باہر نہیں جایا جاتا، تو کیا میرے گھٹنے بیکار ہو جائیں گے؟ کیونکہ میرے بھائی امریکہ میں ڈاکٹر میں کہتے ہیں تمہارا کچھ نہیں ہونے والا، ایک دن تمہارے گھٹنے بیکار ہو جائیں گے. تو یہ کوشچن ڈاکٹر صاحب پلیز ضرور جواب دیں. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا آنسر کرتے ہیں. ہم اپنے تیسرے کالر کی طرف بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب سے بات کر. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں. آپ پلیز اپنا نام، ایج اور کویشچن بتا دیجیے. ہاں جی نام عمران ہے، 47 ہے ایج. کویشچن میں نے ڈاکٹر صاحب سے پہلے بھی کیا تھا، 2 ویک پہلے میں نے فون کیا تھا، تو میں نے کہا تھا یورین کا پرابلم ہے بار آنا، تو انہوں نے کہا تھا یہ عادت ہے. تو ایک تو کویشچن یہ کہ اگر یہ تھا اگر ہے بھی تو پھر مجھے ناف کے نیچے حصے میں پین ہوتی ہے جب مجھے یورین آتا ہے، بار ٹوائلٹ جانا پڑتا ہے. تو دوسرا یہ تھا اگر یہ عادت ہے، پھر بھی اگر یہ عادت سمجھتے ہیں
تو پھر مجھے اس عادت کو کیسے میں اس کو ٹھیک کر سکتا ہوں؟ کیا مجھے پین ہوتے رہے اور میں نہ جاؤں ٹوائلٹ؟ تو یہ میں آپ سے بالکل عادت کا مجھے پلیز کوئی سولوشن بتا کریں، پھر بھی عادت ہمیں جی رائٹ، بہت شکریہ آپ کا عمران صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا آنسر کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم جناب. وعلیکم ٹھیک ٹھاک ہو؟ جی الحمدللہ. آپ اپنا نام، ایج اور کویشچن بتا دیجیے پلیز. جی میرا نام حبیب ہے جی، میری ایج بس 72 ہے. اچھا وہ 3 دن پہلے مجھے وہ نا یہ بازو پہ کونی کے پاس ذرا ریڈ مارک آئے تھے، جیسے پاکستان میں پک نکلی ہے نا لال لال. جی جی ایسے تو میں نے جی پی کو فون کیا تو انہوں نے مجھے یہ کریم دی ہے ہائیڈروکورٹیسون آپ کو دی ہوگی. جی ہاں جی. اور ساتھ یہ گولی دی تھی، یہ CETIRIZINE. جی جی سٹریزن ہائیڈروکلورائڈ جی یہ گولی ہے. جی جی اچھا وہ کریم تو میں نے لگائی وینسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، سیٹرڈے. کوئی اتنا خاص فائدہ نہیں ہوا، لیکن کچھ ہوا ہے. مگر گولی میں نے نہیں کھائی. میں نے سیٹرڈے کو گولی کھائی، تو گولی میں نے کھائی 12 بجے. تو مجھے شام کو درد ہوئی سر میں، تو رات ساری سر میں درد رہی، ہیوی رہی. تو آج میں نے گولی نہیں کھائی. تو کیا کروں؟ گولی چھوڑ دوں یا کھاؤں یا کیا کروں؟ بالکل رائٹ حبیب صاحب، بہت شکریہ آپ کے کویشچن کا. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس 4 کویشچن ہیں اس وقت. آپ پلیز ہمارے کالرز کو جی لیکن ابھی احمد بھائی نے بتایا کہ ابھی 2 کالر ہمارے ساتھ اور ہیں، ہم ان سے بھی بات کر لیں، پھر اکٹھے آپ ان کو آنسر کر دیجئے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر سکتی ہوں؟ ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں، آپ پلیز اپنی ایج اور کویشچن بتا دیجئے. جی میرا نام درشن بٹی ہے. میں پہلے آپ کو فون کیا تھا. میرے نا ڈاکٹر نے بتایا کہ میرے ناک میں گلینڈس ہے جو ریشہ اس سے گرتی ہے، تو اس لیے میرے کو ڈاکٹر نیزونیکس ڈراپس دیے تھے. تو اس کے بعد پانے کے بعد میں بالکل ٹھیک تھی. 1 سال میں ڈالے. تو ابھی میرے منہ کا سواد جو ہوتا ہے نا سولٹ والا ہوتا ہے. ابھی 3 ویک ہو گئے میں نے اسٹاپ کر دیا. میں بالکل ٹھیک ہوں. میں پوچھنا چاہتی ہوں یہ میرا منہ کا جو سواد ہے نا وہ اس سے لون جیسا ہوتا ہے. تو صبح جب میں اٹھتی ہوں کبھی رات کو گلے میں آتا تھوڑا سا پنک کلر کا ہوتا. پلیز میرے کو اسے دوا لینی پڑے گی یا پھر میرے سے ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا؟ تو میں کیا کروں؟ پلیز. اوکے جی جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو اس کا آنسر کرتے ہیں. اپنے اگلے کالر کی طرف بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ڈاکٹر سے بات کرنی ہے پلیز. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں، آپ پلیز اپنا نام، ایج اور کویشچن بتا دیجئے. مسز محمد لندن سے. جی میں بتانا ہے کہ میرے پارکنسن کی بیماری ہے میرے پاس، تو یہ کافی دیر ہو گئی ہے. علاج میں انڈر ٹریٹمنٹ ہوں ہاسپٹل میں، مگر میں کہتی تھی ان سے پوچھوں کہ میرے بیلنس میں گنتی بہت ہوں. آپ کی ایج کیا ہے؟ اس میں کیا کیا جائے؟ آپ کی ایج کیا ہے؟ آپ کی ایج کیا ہے؟ 80. اوکے تھینک یو ویری مچ فار یور کال. ڈاکٹر صاحب آپ کو آنسر کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب 6 میرے خیال کالر جو ہیں انہوں نے آپ کو ابھی کویشچن کیا ہے. ابھی ہم ان کو آنسر کرتے ہیں کیونکہ کالز اور بھی ہیں، لیکن پھر میں کوئکلی کوشش کرتا ہوں. فرسٹ ہماری کالر تھیں، انہوں نے پہلی دفعہ فون کیا تھا. تھینک یو فار دیٹ. اور ان کا جو کویشچن تھا وہ ورٹیگو یعنی اور ٹینیٹس کے بارے میں تھا، جس کو ہم کہتے ہیں کان میں شائیں آواز کا آنا اور چکر کا آنا. اور ان کو کافی عرصے سے ہو رہا تھا اور وہ کچھ ٹیبلٹس بھی اس کے لیے لے رہی تھیں. ظاہر ہے کورونا کی وجہ سے بہت ساری انویسٹیگیشنز جو ہیں وہ نہیں ہو پائیں اور کچھ ہو پائی ہوں گی. تو میں ایک جواب دوں گا کہ ٹینیٹس جو ہے نا وہ ایک بیسکلی بیماری آپ کہہ لیں یا سمٹمز آپ کہہ لیں، جو کہ اکثر کبھی بلا وجہ کے، بعض دفعہ کسی وجہ سے بھی کوئی النس کے ہونے کے بعد یا کسی دوائی کے سائیڈ افیکٹ کے طور پہ بھی جاری ہو جاتا ہے. اس میں کان میں اس طرح کی آوازیں آنے لگ جاتی ہیں اور چکر کا آنا ہوتا ہے. میجورٹی آف دا ٹائم یہ ود ٹائم سلولی بہتر ہو جاتا ہے، لیکن اس میں مہینوں لگ سکتے ہیں.
جو ایک ٹیبلٹ انہوں نے بتایا بیٹا ہسٹین دی جاتی ہے وہ اس میں بڑی اچھی ہوتی ہے. اس کے علاوہ بعض دفعہ انگزائٹی یا ڈپریشن کی وجہ سے بھی یہ ہو جاتا ہے, اس کے لیے کچھ ٹیبلٹس مختلف دی جاتی ہیں, ان سے بھی فائدہ ہوتا ہے. میجورٹی آف دا ٹائم ٹینیٹس کافی لمبا چلتا ہے اور بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر بہت زیادہ لمبا چل جائے تو وہ ایم آر آئی وغیرہ کروا سکتے ہیں آپ اپنے ہیڈ کا, یا ای این ٹی اسپیشلسٹ کرا سکتا ہے. تو میرے خیال میں آپ فکر نہ کریں, اس کے زیادہ تر لوگ بہتر ہو جاتے ہیں, لیکن ہاں ٹائم کافی لگ جاتا ہے. تو آئی ایم شیور یو ول بی فائن ایز ویل, بٹ یس اٹ ول ٹیک سم ٹائم. دوسری ہماری ریگولر کالر تھیں جنہوں نے پوچھا کہ میں ٹریڈ مل کافی کرتی ہوں آئی تھنک, اینڈ ان کے بھائی نے بتایا کہ کیا ڈیمیج ہو جائیں گے نہیں. دیکھیں ایکسیسو ایکسرسائزز کے اپنے ایشوز ہیں, تو یا بالکل اگر آپ بہت زیادہ ایکسیسو رننگ کر رہے ہیں تو اس کے اپنے ایشوز ہو سکتے ہیں آپ کی نیز پہ یا بیک پہ بھی. ڈاکٹر صاحب اسی لیے کہتے ہیں کہ کوئی بھی چیز کریں اس کو توازن میں, اعتدال کے اندر کرنا چاہیے. اگر ایکسرسائز کرنی ہے تو وہ بھی مناسب انداز. اور اس کے لیے اپنے نیز اور جوائنٹس کی بھی ایکسرسائز کریں, مختلف انٹرنیٹ پہ بھی دیکھ سکتی ہیں آپ, تاکہ جو آپ کے مسلز ہیں یا جو نی کے لیگمنٹس وغیرہ ہیں وہ بھی اسٹرینتھن رہیں رادر دین جسٹ رننگ. اگر ایک جوائنٹ کو آپ اتنا زیادہ یوز کرتی ہیں تو اس کی صحت کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے, کیونکہ میں نے کافی ایون میراتھن رنرز میں کافی بہت برے آسٹیو آرتھرائٹس دیکھے ہیں. اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ مسلسل ایک تھمپنگ ایکشن ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو ماڈریشن از دا کی, and keep doing the different type of exercise for your knees as well, so that your ligaments and the knee joints is also healthy. ایک ہمارے کالر تھے جنہوں نے ایک سوال کیا تھا, عمران, جو کہ ان کو آئی تھنک یورین میں کافی پرابلم آ رہی ہے, اور مجھے اب ایگزیکٹلی یاد ان کا نہیں ہے کیس, لیکن پچھلی دفعہ انہوں نے ہم سے پوچھا تھا. پروسٹیٹائٹس ایک بیماری ہوتی ہے جو کہ انفلیمیشن آف پروسٹیٹ کی وجہ سے ہو جاتی ہے, اور اس میں ناف سے نیچے ایک پین کی صورت اختیار کر جاتا ہے, اور اس میں آپ کو بار بار پیشاب کا آنا ہوتا ہے. یہ کافی چیلنجنگ صورت حال ہوتی ہے انفارچونیٹلی. اس کے لیے جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بہت ساری ہیں, اور آئی تھنک میں ان سے, اگر ان کو کرونکلی ہوا ہے کافی عرصے سے, تو یورولوجسٹ سے پلیز رابطہ کریں, وہ آپ کو اس کے بارے میں بتائے گا. میں آپ کو اب مزید کنفیوز نہیں کرنا چاہوں گا یہ بتا کے, کیونکہ اٹس اے ویری کمپلیکس تھنگس ٹو ٹریٹ ایون فار یورولوجسٹ ایز ویل. تو آئی تھنک آپ پلیز یورولوجی سے رابطہ کریں اپنے ڈاکٹر سے, یا وہ آپ کو ریفر کریں اور پلان کریں. اس میں سب سے ایک بہت انپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اسٹریس بھی اپنا لیول کم کریں. بعض دفعہ یہ اس کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا. ہمارے انہی کا ڈاکٹر صاحب میرا حال تھا کہ ناک کے نیچے بھی ان کو پین ہوتی ہے, شاید ناف کے نیچے آتے ہیں. ناف کے نیچے, وہ میں نے بتایا پروسٹیٹائٹس کا. حبیب صاحب نے بتایا کہ ان کو ریش ہو گیا, ان کو ہائیڈروکورٹسون کریم دی, جو کہ اسٹیرائڈ کریم ہے. ایکچولی ہائیڈروکورٹسون یو کین بائی ناؤ اوور دا کاؤنٹر ایز ویل, یو ڈونٹ ہیو ٹو گو ٹو دا جی پی فار دیٹ. ایکچولی بیسکلی ساؤنڈز لائک مور ایگزیمیٹس ریش. اگر آپ ہائیڈروکورٹسون لگا رہے ہیں اور دوائی آپ کو لینے کی کوئی ایسی اینٹی الرجی دوائی دی ہے اس نے آپ کو, اس کی کوئی ضرورت نہیں, وہ بھی اوور دا کاؤنٹر ہے ایکچولی. تو اگر آپ کو خارش کم ہے تو ضروری نہیں ہے آپ کو دوائی لینے کی, آپ سمپل موئسچرائزرز یا ایمولینٹس لگائیں, اور ساتھ میں ہائیڈروکورٹسون بھی لگا سکتے ہیں ہفتہ 10 دن کے لیے, اور اٹ شوڈ بی سیٹلنگ اٹ ڈاؤن. لیکن لانگ رن میں وہ ریش دوبارہ آ سکتا ہے, اس کے لیے موئسچرائزرز لائک E45 اور ادرس جو ہوتے ہیں وہ آپ لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک ہماری کالر تھی, انہوں نے بتایا وہ نیزو نیکس یوز کر رہی ہیں, لیکن اب وہ اسٹاپ کرنے کے بعد بھی ان کو ڈسٹیسٹ آتا ہے. کوئی بھی نیزل ڈراپس جو ہے, کیونکہ دے کنٹین اسٹیرائڈز اینڈ اسٹف اینڈ دے کین گیو یو دیز ٹائپ آف سائڈ افیکٹس. ابھی بہت کم عرصہ ہوا ہے ان کو چھوڑے ہوئے, تو میں مشورہ دوں گا کہ ابھی تھوڑا سا صبر کریں, اور اگر ان کے سمٹمس بہتر ہیں تو کوئی ایسی فکر کی بات نہیں ہے. اور اگر سمٹمس واپس بھی آتے ہیں تو نیزونیکس کی جگہ کوئی اور اسپرے استعمال کر لیں. مائلڈ اسپریز آتے ہیں بہت سارے, اوور دا کاؤنٹر اسپریز آتے ہیں, وہ بھی استعمال کر لیں. ضروری نہیں ہے کہ بہت اسٹرانگ اسپرے ہی استعمال کیا جائے, اور انشاءاللہ یہ وقت کے ساتھ کچھ بہتر ہو جائے گا. ایک ہماری لاسٹ جو کالر تھیں, شی سفر فرام پارکنسنز فار لانگ ٹائم. پارکنسن جس میں کہ ٹریمرز ہوتے ہیں, اور ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ اگر آپ لانگ ٹرم آپ کو پارکنسن ہے تو وقت کے ساتھ ساتھ خراب بھی ہوتا ہے, اور اس کے بیلنس ایشوز بڑے کامن ہیں. اس ڈیزیز کا اپنا پروگریشن ہے. شی از 80 ایئرز آف ایج ایز ویل. اوبویسلی اپنی ایک ایج کے ساتھ اس ایک پارکنسنس ہونا یہ زیادہ پرابلمٹک ہو جاتا ہے بعض دفعہ. میں ان کو جو سب سے بڑی امپورٹنٹ ایڈوائز دوں گا کہ پارکنسنس کی جو پروگریشن ہے اس کو تو ہم نہیں روک سکتے, لیکن ڈیفینیٹلی آپ اپنی فزیو تھراپی کروا سکتی ہیں, واکنگ ایڈز ہوتی ہیں, اور آکوپیشنل تھراپسٹ ہوتے ہیں جو کہ ہیلپ کرتے ہیں پیشنٹس سفرنگ فرام پارکنسنس ہاؤ ٹو کنڈکٹ اینڈ واک ایٹ ہوم, اینڈ ڈفرنٹ تھنگس کین بی ڈن ویئر یو لیو ایز ویل ٹو ہیلپ یور موبلٹی. رائٹ ڈاکٹر صاحب, ابھی ہمارے پاس 2 کالر اور موجود ہیں, ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں, ان کا پوچھتے ہیں کیا ان کا کویسچن ہے. تو اگلے کالر کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں نے پوچھنا تھا جو گلوٹن کی پرابلم ہوتی ہے اس کے لیے کوئی علاج ہے؟
क्योंकि मैंने परहेज भी किया पूरा 1 साल, लेकिन स्ट्रिक्टली परहेज किया। परहेज करने के बाद टेस्ट करवाया तो फिर भी वो हाई आई है। क्या चीज़ हाई आई है? सॉरी मैंने सुना नहीं। ग्लूटेन, जो सीलिक डिजीज है ना, ग्लूटेन एलर्जी। ओह ग्लूटेन एलर्जी, ओके ओके ओके। जी, पूरा साल स्ट्रिक्ट परहेज करने के बावजूद बायोप्सी में वेरी हाई आई है। एंड दूसरा मेरी नीज में एंड एल्बोज में बहुत दर्द रहता है, तो इसका क्या इलाज होगा? ओके ओके फाइन जी, ठीक है। ऑलराइट, थैंक यू डॉक्टर साहब, आपको आंसर करते हैं। हम अपने दूसरे कॉलर की तरफ बढ़ते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी प्लीज़ क्वेश्चन कीजिए, डॉक्टर साहब आपको सुन रहे हैं। ओके थैंक यू। तो सर मेरी ना दोनों बाजू में टेनिस एल्बो हो गई जी जी, ये काफ़ी सालों से है। तो डॉक्टर ने स्पेशलिस्ट को रेफर किया, उन्होंने एक्यूपंक्चर की एक्सरसाइज बताई एंड इंजेक्शन भी लगवाए, लेकिन किसी चीज़ से आराम नहीं आता। अब तो बहुत ज़्यादा हो गया, कोई चीज़ उठाई नहीं जाती, कोई काम नहीं होता। थोड़ी सी भी मूवमेंट हो आम में तो दर्द शुरू हो जाता है। सारी रात इस तरह बेचैन सी रहती, नींद नहीं आती दर्द से। आपकी एज क्या है? जी एज है 56। आप कोई काम करती हैं? जी काम करती, लेकिन आप काफ़ी देर से नहीं किया काम। ये जब से आपको टेनिस एल्बो हुआ उस वक्त काम करती थी? जी। क्या करती थी? मैं शॉप असिस्टेंट। शॉप असिस्टेंट थी, ओके ठीक है ठीक है। आपको कब से है टेनिस एल्बो? जी ये 3 साल हो गए। ऑन एंड ऑफ आता जाता है? जी जी ऑन एंड ऑफ। अब तो ऐसे हो गया कि ये नहीं कि ज्यादा पेन नहीं होता, अनकंफर्टेबल होता है ऑल द टाइम। आपको एक्सरे हुआ है? जी एक्सरे हुआ है? जी एक्सरे भी हुआ, लेकिन अब सारा कुछ करने के बाद डॉक्टर ने कहा कि भी अब यही हो सकता है कि लास्ट दिन की ऑपरेशन छोटा सा करेंगे, शायद ठीक हो जाए। चलिए ठीक है लेकिन मैम। अब तो पता कोरोना की वजह से नहीं ठीक है ठीक है, मैं आपको मशवरा देता हूँ। डॉक्टर साहब आपको इस पे गाइड करते हैं। डॉक्टर साहब एक और कॉलर है, हम उनसे भी बात कर लेते हैं। तीसरे कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जी मेरे 2 सवाल हैं, प्लीज मैं 2 सवाल पूछना चाह रही हूँ। एक तो सवाल मेरा ये है कि आज डॉक्टर साहब आज पूरे 3 वीक हो गए हैं, मैंने ये कोविड का इंजेक्शन लगवाया था, तो आज तीसरा वीक है। तो उससे मेरी बाजू इस कदर सूज गया था, इतना सोच पड़ गई थी कि बहुत ज़्यादा। देन माय ओन डॉक्टर हैड टू पुट मी ऑन एंटीबायोटिक्स फॉर अ वीक। अब जस्ट हैड मेरा फ्राइडे को मेरी एंटीबायोटिक्स फिनिश हुए हैं, तो अब भी ना मेरे बाजू पे वो जो ऐसे बन जाते हैं ना, सो हार्ड या डेली जैसी बनी हुई है, वो अब तक भी है मेरे बाजू पे। तो ऐसे मैं बाजू ऊपर नीचे उठाती हूँ तो दर्द काफ़ी होता है। जी जी, एक मेरा ये प्रॉब्लम है। तो दूसरा मेरा प्रॉब्लम डॉक्टर साहब काफ़ी देर से 1.5 साल से ना मेरे हाथ के जो उंगलियां हैं ना, ये मेरे थम्स अंगूठे दोनों हाथों के ऐसे क्लिक होकर ना तो ऐसे बेंड हो जाती हैं, तो बड़ी मुश्किल से ऐसे मुझे सीधे करने पड़ती है। तो अब 1-2 वीक से ना कुछ ज़्यादा ही हो रहे हैं। मेरे फिंगर्स भी ऐसे, उंगलियों को भी ऐसे होता है। तो जब मैं ऐसे हाथ बंद करती हूँ तो फिर ऐसे खोलना ट्राई करती हूँ तो मेरी मिडिल उंगली वो भी स्टिक हो जाती है, थंब भी ऐसे एकदम बेंड हो जाता है। तो फिर अब उसको मुझे काफ़ी ऐसे लगा के तो करना, मैं मलती रहती हूँ हर वक्त, मैग्नीशियम जेल मलती हूँ, विक्स मलती हूँ, लेकिन किसी चीज़ से कोई इतना फ़ायदा नहीं हो रहा। आपकी एज क्या है और आपको कोई और बीमारियां हैं? कोई दवाई लेती हैं आप? नहीं, मैं सिर्फ कोलेस्ट्रॉल की दवाई लेती हूँ और कुछ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है जी। आपकी एज क्या है? मेरी एज 72। और ये क्लिकिंग आपकी जो हाथों की पता है, दोनों हाथों में एक हाथ में? डॉक्टर पहले एक हाथ में थी, पहले राइट हैंड में थी, अब लेफ्ट हैंड में भी है। ऑल द फिंगर्स आर अफेक्टेड? सारी फिंगर्स अफेक्टेड है? सॉरी, सारी फिंगर्स अफेक्टेड हैं या थम्स ज्यादा होती हैं? थम्स दोनों हाथों की होती हैं। ये जो जी मैं बताता हूँ। थैंक यू जी। डॉक्टर साहब हमारे पास 1.5 मिनट है जी, अभी ब्रेक पर जाने से पहले। जी मैं हमारे एक कॉलर थी जिन्होंने पूछा कि ग्लूटेन की उसका प्रॉब्लम था उनको और उनका एल्बो पेन का इशू था। ग्लूटेन एलर्जी अगर आपको रिकग्नाइज एलर्जी है तो ऑब्वियसली किसी चीज़ की भी एलर्जी से रिलेटेड आपको यू नीड टू गो ग्लूटेन फ्री फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड आई थिंक इट्स जो चीज़ मेरे ख्याल में हम जो नॉर्मली देखते हैं वो वंस द पेशेंट हैज़ स्टॉप, लेट्स से समबडी इज एलर्जिक टू
XYZ किसी चीज़ से भी, लेकिन जो असल जो की चीज़ है ना मेरे लिए लेवल से ज़्यादा वो ये है कि फ़र्ज़ कीजिए कोई किसी को लैक्टोज इंटॉलरेंस है और उसने लैक्टोज लेना छोड़ दिया है, उसके बाद उसके सिम्टम्स कितने बेहतर हुए हैं। तो लेट्स से अगर आपने ग्लूटेन डाइट को लेना छोड़ दिया और उसके बाद आपके सिम्टम्स बेहतर हो जाते हैं, तो मेरे ख्याल में यू आर ऑन द राइट डायरेक्शन। यू शुडंट बी वरीड अबाउट कि लेवल ऊपर नीचे होना, बिकॉज आई डोंट थिंक इट अचीव एनीथिंग। वंस यू फाइंड आउट दैट यू आर एलर्जिक टू समथिंग देन इट डजंट गो अवे एज सच, इट स्टेज विद यू ऑब्वियसली। तो मेरे ख्याल में अगर आप सिम्टम्स नहीं है आपको, तो मेरे ख्याल में यू शुड बी ओके विद दैट, डोंट वरी अबाउट इट। आपने एल्बो पेन का पूछा था, तो मैं एल्बो पेन के लिए डेफिनेटली थोड़ा सा आपको किसी को दिखाना पड़ेगा। मुख्तलिफ किस्म के एल्बो पेन होते हैं। अभी एक हमारी कॉलर थी, उन्होंने टेनिस एल्बो जैसे बोला, तो मेरे ख्याल में अपने डॉक्टर से आपको मज़ीद कुछ थोड़ा सा डिटेल लेनी पड़ेगी। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि टेनिस एल्बो टाइप का पेन है जो कि लेटरल साइड पे हो जाता है, तो उसमें आपको बेसिकली थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ेगी। फिजियो की ज़रूरत होती है, इंजेक्शंस एंड पेन रिलीफ, एंड इट्स मोस्टली ट्रिगर्ड बाय टाइप ऑफ वर्क यू डू। इवन नाउ डेज आजकल लोग कंप्यूटर और माउस यूज़ करते हैं, फ़ोन यूज़ करते हैं, उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा ट्रिगर हो जाता है। कोल्ड कॉम्प्रेसन, एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशंस वगैरह ले सकती हैं और फिजियो भी करा सकती हैं अपने एल्बो के पेन के लिए। मैं यही सवाल जो टेनिस एल्बो का था, मैं वापस उस पर आता हूँ। उनको लॉन्ग टर्म टेनिस एल्बो है। डॉक्टर साहब, अगर इस हमें अभी ब्रेक पर जाना है, ब्रेक पर जाने का वक्त हो रहा है। नाजरीन, जो आप हमारे साथ रहिएगा। जिन लोगों का अभी आंसर नहीं हो सका सवालों का, वो हम ब्रेक से वापस आने के बाद उनको देंगे। हमारे साथ रहिए, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको वक्फे के बाद दोबारा मैं खुशामदीद कहता हूं। ब्रेक पर जाने से पहले हम अपने नाज़रीन के सवालों के जवाब दे रहे थे सेहत के हवाले से। नाज़रीन, मैं आपको यहाँ रिक्वेस्ट करता चलूँ कि आपने आज जितने भी क्वेश्चन किए हैं वो बिल्कुल मुख्तसर थे और टू दी पॉइंट थे। मेरे दूसरे जो लोग हैं जो भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उनसे भी यही रिक्वेस्ट है कि सेहत के हवाले से आप जो भी हमारे डॉक्टर साहब से क्वेश्चन करना चाहें, कोशिश करें कि वो मुख्तसर हो और टू दी पॉइंट हो। उसमें 3 चीज़ों का लाजमी ख्याल रखें। अगर कोई अपना नाम नहीं बताना चाहता तो हमें कोई उससे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप एज अपनी लाजमी बताएं। और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपके वेट से रेलिवेंट होते हैं और उसके अलावा आपकी मेडिकेशन से रेलिवेंट होते हैं। अगर आप शुगर के अंदर हैं, अगर आपको कोई बीमारी है, तो जो आप मेडिकेशन ले रहे हैं वो भी आप अपने पास रख लिया करें, ताकि उससे वक्त भी बच सके और डॉक्टर साहब को आपकी प्रॉब्लम समझने में आसानी भी हो। तो अभी जब हम ब्रेक पर गए थे तो हमारे पास 2 क्वेश्चन अभी मौजूद थे कॉलर्स के, जो अभी डॉक्टर साहब ने उनको आंसर करना था। तो पहले वो डॉक्टर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आंसर कर दें, फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे लेकर चलते हैं। जी डॉक्टर साहब, आपके पास 2 क्वेश्चन थे अभी। जी। सो एक खातून थी, उन्होंने टेनिस एल्बो के बारे में पूछा, जिनको बहुत अरसे से 3 साल से वो कह रही थी कि टेनिस एल्बो है। बेसिकली टेनिस एल्बो जो होता है वो एक इन्फ्लेमेशन हो जाती है आपके एल्बो में, जहाँ के टेंडन जाके लगता है, और वो उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। हो सकता है, जैसे मुझे छोटी सी हिस्ट्री में पता चला, हो सकता है जहाँ वो काम करती थी पैकेजिंग का, लिफ्टिंग का, पुशिंग का, उसकी वजह से वो ट्रिगर हो जाता है टेनिस एल्बो। प्रॉब्लम इस तरह की इस प्रॉब्लम की ये होती है कि ये वंस इट स्टार्ट टू हैपन, ये रियकर होता है, बार बार होना शुरू हो जाता है। एक आदमी को एक दफ़ा हो गया, वो एहतियात भी करे, जो भी करे, लेकिन वो दोबारा होता है। इसके लिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर होता क्यों है। ये टेनिस एल्बो इसलिए कहते हैं कि ये नहीं कि हम टेनिस खेलते हैं, लेकिन एक मूवमेंट है जो कि इसको ट्रिगर करती है। तो उस मूवमेंट को रोकना है, निप इट इन द बड। अगर जैसे स्टार्ट होता है उसी वक्त आपको हल्का सा निगल फील होता है, आप वो एक्टिविटीज़, वेट लिफ्टिंग करना, पुशिंग करना, हाथ की मूवमेंट करना, उसको 2-4 दिन के लिए रोक दें। आइस रखने की कोशिश करें, यहाँ पे आए कोल्ड कॉम्प्रेशन रखें। एक्चुअली सब दूसरे लोगों के लिए भी है, क्योंकि ज़्यादातर लोग को बहुत सिवियर तो नहीं होता, माइल्ड टेनिस एल्बो होता है, वो एहतियात नहीं करते, वो ख़राब हो जाता है आगे जाके। तो उसके लिए मेरी एडवाइस ये होगी कि कोल्ड कॉम्प्रेस रखना है इनिशियली, एंटी इन्फ्लेमेटरीज और रेस्ट। लेट्स से इसकी एग्जांपल मैं इस तरह देता हूँ कि अगर आपको माउस कंप्यूटर यूज़ करने का राइट हैंड से आदत है तो कोशिश करेंगे लेफ्ट से यूज़ करें। अगर आप करेंगे तो इट सेटल डाउन फर्दर। डॉक्टर साहब, इसके अंदर आप प्लीज़, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप इसको ऐड ऑन कर दें। वैसे तो ये बड़ा कम्प्रीहेंसिव टॉपिक होगा, मैं उसको सोच भी रहा था कि हम इस पर एक स्पेसिफिक प्रोग्राम करें, लेकिन अभी आप थोड़ा सा शार्टली ये बताएं, क्योंकि अभी आजकल हर बंदा
मोबाइल फ़ोन के ऊपर है या लैपटॉप के ऊपर है, तो मोस्टली हम ये जो मैसेजिंग करते हैं या कोई भी ऐप डाउनलोड करते हैं, इवन यूजेज जो है हमारी वो थम्स से ज़्यादा रेलिवेंट है। तो अभी एक खैर एनीवे आगे क्वेश्चन भी आएगा, वो तो खैर एज उनकी 80 है, लेकिन अभी जो यंग जनरेशन है जो मोबाइल के ऊपर बहुत ज़्यादा हैं, आप प्लीज़ उनको भी ये एडवाइस करें कि वो डेफिनेटली जो है ना वो इससे सफ़र होंगे, तो वो उसको बड़ी बैलेंस्ड तरीके से उनको यूज़ करना होगा उस चीज़ को। बिल्कुल बिल्कुल, उसको हम रिपीटेटिव स्ट्रेन इंजरी या RSI कहते हैं, जिसकी वजह से कि टेंडन्स की इन्फ्लेमेशन हो जाना, जैसे कि टेनिस एल्बो में भी होता है, वो अक्सर आजकल बहुत कॉमन है। आपने बिल्कुल सही कहा, खास कि यंगस्टर्स में अक्सर उनके थम्स में पेन होना शुरू हो जाता है या रिस्ट में पेन होना शुरू हो जाता है। दे डोंट रियलाइज़ हाउ लॉन्ग दे आर यूजिंग द फोन्स, और ये उसका ट्रिगरिंग फैक्टर है। ज़ाहिर है किसी भी इन्फ्लेमेशन की जॉइंट में सबसे पहली चीज़ आती है, वो आती है रेस्ट। अगर आपके जॉइंट में पेन स्टार्ट हुआ है तो आप जॉइंट को नेक्स्ट डे उसी तरह रगड़ा ना दें, आपको आराम करना पड़ेगा, वरना आप जॉइंट मज़ीद ख़राब होगा, पेन मज़ीद बिगड़ेगा, इन्फ्लेमेशन मज़ीद ख़राब होगी। तो फर्स्ट थिंग इज़ रेस्ट, then compression, pain relief and all those things. Try to nip it in the bud so that और बिगाड़ ना आए। इसीलिए यही जो अभी रिजवान ने जैसे थंब के पेन का बताया, उसमें भी यही चीज़ अप्लाई होती है। अक्सर जिस तरह के काम हम कर रहे होते हैं उसी की वजह से ये चीज़ ट्रिगर होती है, और हम शुरू में एहतियात नहीं करते, और वो फिर अच्छी तरह से सेटल हो जाती है जिस आपके एल्बो में या जो दूसरे जॉइंट है, और फिर उससे जान छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। तो आई थिंक फिजियो और जो दूसरी चीज़ें हैं वो इसमें काम आएंगी। अब ज़ाहिर है उनका जो केस, जो कॉलर थी, उनका केस काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, शी मे नीड अ सर्जरी बट इट्स नॉट कॉमन टू हैव सर्जरी विद दैट। दूसरी हमारी कॉलर थी, उन्होंने बड़ा अच्छा सवाल किया कोविड रिलेटेड कि इंजेक्शन के बाद पेन और इन्फेक्शन हुआ है, और ये बिल्कुल सही कहा आपने। ये मेरे भी काफ़ी सारे पेशेंट्स इसकी को ये प्रॉब्लम आई है कोविड इंजेक्शन के बाद पेन की, और बाज़ जो ब्रांड हैं उनमें ज़्यादा पेन है, बाद में थोड़ा सा कम पेन है। लेकिन ये बिल्कुल आपने जो बताया, ये मेरे भी सामने काफ़ी पेशेंट्स आए हैं इस तरह के, तो यकीनन ये एक पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट है, लेकिन ये रेयर है, इट्स नॉट वेरी कॉमन, आई मस्ट से। बहुत कम पेशेंट्स को हुआ है, 100 में से 1-2 को हो जाता है, तो इट्स नॉट वेरी कॉमन। लेकिन हाँ, मैंने देखा है कि ये मसला है, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर है एंटी इन्फ्लेमेटरीज़ या एंटीबायोटिक वगैरह अगर इन्फेक्शन हो जाए तो उसको लेना है, उसके बाद वो आहिस्ते आहिस्ते सेट हो जाता है। बाज़ दफ़ा उसमें थोड़े से लम्प्स से बन जाते हैं पोस्ट इंजेक्शन साइट पे, लेकिन वो भी वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह ताला बेहतर हो जाएगा, और टेंडरनेस भी बेहतर हो जाएगी, आइस रख सकती हैं आप, पेन रिलीफ ले सकती हैं, और ये स्लोली इट विल इम्प्रूव विद टाइम। उनको ट्रिगर फिंगर का, मुझे उन्होंने बताया कि उनको ट्रिगर फिंगर का प्रॉब्लम है, हाथ में यानी कि फंस जाता है। थम्स का वो कह रहे हैं कि ज़्यादा इशू है, और फिंगर्स का जो है ना वो भी स्लाइटली है, लेकिन वो थोड़ा कम है, लेकिन थम्स का ट्रिगर फिंगर के लिए फर्स्ट स्टेप ये होगा कि थोड़ा सा अपना एग्जामिनेशन करा लें। फिजियो आई थिंक वुड हेल्प यू एज वेल काफ़ी, और जॉइंट का एक्सरे वगैरह भी करा लें जस्ट टू सी हाउ थिंग्स आर टू बिगिन विद। और इसके अलावा अगर फ़र्ज़ कीजिए सब ठीक है तो इसकी फिजियोथेरेपी, इंजेक्शंस वगैरह डिफरेंट थेरेपीज़ भी हैं। राइट, थैंक यू डॉक्टर साहब। अभी हमारे पास 3 और कॉलर मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। हम अपने अगले कॉलर की तरफ बढ़ते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी अपना क्वेश्चन कीजिए, डॉक्टर साहब आपको सुन रहे हैं। अपनी एज बता दीजिएगा, और अगर नाम आप बताना चाहें, और क्वेश्चन कीजिए डॉक्टर साहब से। माय एज इज 64। जी डायबिटीज है, 34 साल हो गए, 34, पर हूँ कोई ज्यादा ही बर्स हो गया। मेरे सिर च इस कदर डॉक्टर साहब को शौक है ना, इस कदर रात नू ना नींद आती है ना दिन को। कानों में भी बहुत ज्यादा, जिस तरह बाहर चिड़िया नहीं बोलती हैं, इस कदर पे पैर मेरे इस कदर जलते हैं, मैं बिस्तरे ना रखनी हूँ। इस वक्त मैं अपनी रूम में हीटर ना लगा रही हुई, टीके भी लगानी है, डायबिटीज ने गोलियां भी हर किस्म की, लेकिन सिर बहुत ज्यादा शौक है कि इतनी मैं फेडअप हो जाना है। दूसरा महीना है, पिछले साल है ना, लेकिन हूँ दूसरा महीना बहुत ज्यादा रात दिन बहुत ज्यादा शौक है। कोई इधर सो रुकता है, डॉक्टर ने दवाइयां खाई कोई फर्क नहीं होना, हॉस्पिटल में बुलाना ही कौन है, स्कैन पिछले साल के 10 आने कुछ भी नहीं है। ठीक है, सही है। डायबिटीज है आपको? जी डायबिटीज है। डायबिटीज आपको कैसा कंट्रोल है? वो कह रहे हैं कि पाँव जलते हैं, सर में दर्द रहता है, रात को नींद भी नहीं आती। दर्द कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, दर्द शायद ना कानों में ना बहुत ज्यादा है भाई। आपके सर में दर्द रहता है? नहीं, दर्द कुछ भी नहीं है, शौक इस कदर शौकना जिस तरह पानी उबला। अच्छा सो राइट, लेकिन नींद का इशू है, नींद नहीं आती। नींद कटवा तो आ जानी है, बेहोश को सारा घंटा 2 जाने के मैं आपको थोड़ा सा इसमें मशवरा दे सकता हूं। राइट, डॉक्टर साहब आपको गाइड करते हैं। हम अपने अगले कॉलर की तरफ बढ़ते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम।
जी आपको आवाज़ आ रही है? जी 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 वालेकुम अस्सलाम। जी प्लीज़ आप अपने नाम बता दें, एज बता दें और क्वेश्चन बता दें डॉक्टर साहब को। खौफनाक, मैं नाम नहीं बताना। जी जी इट्स फाइन, सॉरी। 70। ऑलराइट। मैं जस्ट 11 साल हो गए मैनू सीलियाक डिजीज है। जी जी वीट जी जी वीट मैं नहीं खा सकती कणक, मैं वो पाबंदी दे नाल चलदी हां भई दे सो राइट। मैं जस्ट पूछना चाहती हां क्या ये खत्म हो सकती है कि कंटिन्यू कैरी ऑन? मैं आपको शॉर्ट आंसर करूंगा, नहीं ये ख़त्म नहीं हो सकती अनफॉर्चुनेटली। अच्छा, आई थॉट दे वाज खत्म हो सकती है। देखिए एलर्जीज जो भी सेंसिटिविटीज़ होती है ना, वो बहुत ख़त्म से मुराद होती है कि कभी ना हो। मैं इसको लेता हूँ, अगर किसी चीज़ कमी, कोई भी चीज़ हो, कोई भी एलर्जी या सेंसिटिविटी है तो वो कम हो जाती है ज़्यादा, लेकिन ख़त्म नहीं कोई कह सकता। तो अगर आपका ये सवाल है कि बिल्कुल चली जाए बिल्कुल, तो ये अनफॉर्चुनेटली शायद नहीं हो सकता, लेकिन हाँ कम ज़्यादा इसके सिम्टम्स में वेरिएशन ज़रूर हो सकती है। जी हाँ, थैंक यू। जी जी अभी डॉक्टर साहब हमारे साथ और कॉलर हैं, हम अपने अगले कॉलर से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रिजवान, क्या हाल है आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं, ठीक हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम जी, ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बड़ा अच्छा जा रहा है। थैंक यू वेरी मच। और दूसरे चैनल पर भी आप बड़ा अच्छा प्रोग्राम पेश करते हैं, वो भी मैं देखती हूँ। थैंक यू जी, माशाल्लाह। डॉक्टर साहब को आप पूरा फॉलो करती हैं? हाँ बिल्कुल करती हूँ। ये उर्दू चैनल वाले आप सब लोग बहुत अच्छा प्रोग्राम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। जितनी तारीफ करो उतनी कम है, ये मैं सच बोल रही हूँ। बड़ी आपकी हिम्मत अफजाई, थैंक यू वेरी मच। अच्छा दूसरी ये बात है कि मुझे ना वो आपको पता है शाइटिका का मसला थोड़ा है ही अभी, तो मेरा MRI हुआ था, तो उन्होंने अभी मुझे कहा है कि आपको इंजेक्शन लगाएंगे। जी सही है। तो मैं सोच रही हूँ कि वो ऑपरेशन भी तो करते हैं ना, बता एक दफा ऑपरेशन करा के या अन्य या बनने, तो मतलब ये हर वक्त जो तकलीफ रहती है कमर में, तो इसलिए आप बताएं कि इंजेक्शन लगाओ या ऑपरेशन? नहीं, इंजेक्शन लगाएं जी, शॉर्ट आंसर, इंजेक्शन लगवाएं। ऑपरेशन में रिस्क ज़्यादा है, और वो अगर आपको इंजेक्शन ऑफर कर रहे हैं तो अवेल दैट फर्स्ट। थोड़ा सा रिस्क होता है इंजेक्शन ऑपरेशन में। जी सही। डॉक्टर साहब एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे कॉल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ तो उन्होंने तो बात ही नहीं की मुझसे। अभी आपको डॉक्टर साहब सुन रहे हैं, आप प्लीज बोलिए। हेलो सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ मेरा नाम महजीबी है, मैं बर्मिंघम से बोल रही हूँ। मुझे डायबिटीज थी पहले और मेटफॉर्मिन में खाती थी, लेकिन काफी अरसे के बाद डॉक्टर ने कहा कि नहीं तुम्हें अब नहीं है, मेटफॉर्मिन की जरूरत नहीं है, इसको बंद कर दो क्योंकि तुम्हें डायबिटीज नहीं है। लेकिन मेरे पाँवों में उसके बाद से जलन होनी शुरू हो गई। इतनी मिर्चें मचती है जैसे लगता है किसी ने मिर्चों का सॉस लगा दिया है। एवरी सिंगल नाइट मैं सो नहीं सकती उसकी वजह से। हर दवा करके देख लिए मैंने मगर कोई फायदा नहीं है। वो कहते हैं न्यूरोपैथी है ये। आपकी एज क्या है? जी एज क्या है आपकी? मेरी 70। और आप कोई और दवाइयाँ ले रही हैं? नहीं, मुझे कहा था कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स खाओ, तो वो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन खाती हूँ बस, और कोई दवा नहीं ले रही। आपको विटामिन B12 चेक हुआ है? विटामिन B12 जी, वो चेक हुआ है? कोई फर्क नहीं हो रहा, कई महीने हो गए हैं और मैं पूरी रात नहीं सो पाती। ठीक है। ठंडे पानी से धोती हूँ रात में 3-4 मरतबा। डॉक्टर साहब आपको इस हवाले से मशवरा देते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ एक और कॉलर हमारे मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सवाल करें। मेरा सवाल ये है कि मैं नाम नहीं बताना चाहती आप। जी इट्स फाइन। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि मेरे राइट शोल्डर में फ्रंट साइड से दर्द निकला था, 4 महीने हो गए हैं, तो फिर जो हैगा वो ठीक नहीं हुआ। मैं एहतियात तो बहुत करती रही हूँ, फिर पूरे बाजू मतलब अबव एल्बो दर्द स्टार्ट उस राइट बाजू में होता रहा, फिर दूसरी साइड पे ही होता है, और हेडेक मुझे बहुत सीवियर हो जाता है। तो उसके लिए CT हेड करेंगे, मेरा स्कैन अपॉइंटमेंट आई हुई है मेरी 8 मार्च को, तो पता चलेगा। और पाँव जलना शुरू हो गए, अभी 3-4 हफ्ते हो गए मेरे पोस्ट तक।
تو مجھے پروپرینول دی ہوئی ہے انہوں نے کھانے کے لیے 80 mg. تو ابھی آپ مجھے, میں فون بند کروں گی تو پھر پلیز جواب دینا مجھے اس کا کہ بھی مجھے یہ کیا سمٹمس کیوں سٹارٹ ہو آپ کی ایج کیا ہے؟ اسٹریس, میری ایج جو ہے 60 ہے, لیکن میرے گھر میں اسٹریس بھی بہت ہے. آپ جو پروپرانول لے رہی ہیں وہ تو ظاہر ہے انگزائٹی کے لیے یوز ہو رہی ہے. آپ یقیناً آپ کو انگزائٹی کے ایشو ہوگا, اسٹریس جیسے آپ نے کہا. میں پھر آپ کو بتاؤں گا. ڈاکٹر صاحب آپ کو انشاءاللہ جو ہے وہ گائیڈ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس میرا خیال ہے 3-4 کالر موجود, سوری کویسچن ہیں. جی جی, تو آپ پلیز ان کو آنسر کر دیجئے جو بھی رہ گئے تھے. کچھ کا تو آپ نے ڈیورنگ دا کال ہی کر دیا. جی ہاں, وہ تو ہاں جی. ایک خاتون تھی, انہوں نے پوچھا کہ ان کو انسومنیا یعنی کہ نیند کا نہ آنا, برننگ ان اے فیٹ, اور شی واز ہاں, اور لانگ ٹرم ڈائبیٹک ہیں وہ almost 34 years now. سو ان کے لیے انفارچونیٹلی ڈائبٹیز کی لانگ ٹرم کمپلیکیشنز میں نرو کا ڈیمیج ہونا ہوتا ہے, اسپیشلی ان یور پیریفرلز لائک یور فیٹ, اینڈ اٹ کین گیو یو برننگ ان دا فیٹ, پین فل فیٹ اسپیشلی ایٹ نائٹ. اور یہ ایک ڈائبٹیز کی پروگریشن کی نشانی ہے انفارچونیٹلی. اس میں سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ ہے ڈائبٹیز کا ٹائٹ کنٹرول ہونا, تاکہ جو ہے آپ کے جو سمٹمز ہیں اس کی کمپلیکیشن کے سمٹمز ہیں وہ کم سے کم ہو. نمبر 1. نمبر 2, اب جب یہ پرابلم بڑھ جاتا ہے تو اس کے لیے کچھ دوائیاں ہوتی ہیں جو کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر سکتی ہیں, اور وہ ڈاکٹر جو ہے نا آپ کو وہ دوائیاں پرسکرائب کر سکتا ہے, اور اس سے آپ کو انشاءاللہ تعالی فرق پڑے گا. اس کے علاوہ فٹ کی کیئر بھی کریں, میک شور موئسچرائزرز وغیرہ یوز کریں, اور اس کو وارم رکھیں. اس کے علاوہ ہماری ایک دوسری کالر تھی, انہوں نے بھی یہی سوال کیا تھا کہ ان کو بھی برننگ ان دا فیٹ ہے. شی 70 years old. ان کو پہلے ڈائبٹیز تھی اور ان کا پھر اب ڈائبٹیز نہیں ہے, اور انہوں نے کہا کہ ان کو وہ کیا کریں. میں ان کو مشورہ دوں گا کہ آئی ڈونٹ نو ان کا لاسٹ بلڈ ٹیسٹ کب ہوا ہے, لیکن ایک دفعہ ڈبل چیک کر لیں, دوبارہ سے ڈائبٹیز کا بلڈ ٹیسٹ کرا لیں. اس کے علاوہ وٹامن B12 میں کامن کازز بتاؤں گا, میں ظاہر ہے ریئر کازز میں تو نہیں جا سکتا, میں کامن کازز ہی بتا رہا ہوں آپ کو, کہ اس کے علاوہ دوبارہ سے B12 آئرن وغیرہ اور فل بلڈ کاؤنٹ وغیرہ ایک دفعہ دوبارہ سے کرا لیں, اینڈ دیکھیں کہ کیا مسئلہ ہے. جو موسٹ کامن کازز ہیں وہ میں نے جیسے بتایا کہ ڈائبٹیز کی پروگریشن یا بگاڑ کی وجہ سے, اور دوسرا جو ہے وہ B12 کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ نرو کے ڈیمیجز بھی ہوتے ہیں بعض لوگوں میں, لیکن وہ اتنا کامن نہیں ہے. لائک جی پی کے حساب سے تو آپ کو پہلے تو یہی کرائیں گے, اور فرض کیجئے اگر یہ تمام چیزیں نیگیٹو آتی ہیں then maybe you will need some referral or some more further intervention. ایک ہماری لاسٹ جو کالر تھی, انہوں نے بتایا کہ وہ ان کو شولڈر پین ہے, بہت مختلف قسم کے پین انہوں نے مجھے بتائے, لیکن انہوں نے بتایا کہ وہ پروپرینولول لے رہی ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ ان کو اسٹریس بھی ہے. میں ایک چیز جی ہاں گھر کے اندر بالکل, تو میں ان کو ایک چیز بتاؤں گا کہ جو سمٹمز ظاہر ہے ہم جیسے جیسے ہماری ایج بڑھتی ہے, ویئر اینڈ ٹیئر ہونا, آرتھرائٹس کا ہونا, مختلف بیماریوں کا ہونا, تو ظاہر ہے ایک پروگریشن کی نشانی, ہر کوئی تقریباً سفر کرتا ہے اس سے. لیکن اگر آپ کو رینڈم پینز اینڈ ایکس شروع ہو جاتے ہیں مختلف جگہوں پہ جس کا کوئی سینس نہیں بنتا, یا نیند نہیں آنا, یا ٹیئرفل رہنا, یا پریشان رہنا, تو اکثر یہ سائیکوسومیٹک بھی, یعنی کہ آپ کو دماغ کی پریشانی ہوتی ہے لیکن وہ جسمانی علامات کی صورت میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ کو بیسکلی پریشانی کسی اور بات کی ہوتی ہے, لیکن آپ کو ہیلتھ انگزائٹیز کی صورت میں وہ باہر آنا شروع ہوتی ہے. تو اس کے لیے میں آپ کو, آپ کے ڈاکٹر نے ظاہر ہے آپ کی ہسٹری زیادہ ڈیٹیل میں لی ہوگی, آپ کو زیادہ بہتر جانتا ہے, اور آپ کو پروپرینول اسٹارٹ کرائی ہے, تو میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ آپ کو انگزائٹی ڈپریشن کا ایشو بھی ہو, شولڈر پین اور دوسری چیزوں کے ساتھ ساتھ, اور ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو ایگریویٹ کرنے میں, یعنی کہ اس کے بگاڑ میں کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہوں. ظاہر ہے آپ 60 years of age ہیں, ویئر اینڈ ٹیئر جوڑوں میں آنا ایک عام سی بات ہے, جیسے میں نے پہلے ہی کہا تھا گھس جانا جوڑوں کا, وہ ایک عام سی چیز ہے, ہم جیسے جیسے بوڑھے ہوتے ہیں اس میں آتا ہے. لیکن اتنے زیادہ رینڈم ایکس اینڈ پینز کا ہونا وہ اکثر اسٹریس اور انگزائٹی یا ڈپریشن کی بھی علامت ہوتی ہے. تو پلیز اس کو بھی دیکھیں, کاؤنسلنگ ہے اور دوسرے ہیلپس جو ہے نا وہ اویلیبل ہیں. اور اس میں ڈاکٹر صاحب سب سے اہم چیز آئی تھنک ہم میں سے ہر کوئی کسی نہ کسی موقع پر اس طرح کی کیفیت سے گزرا ہوتا ہے, یا گھریلو پریشانیاں ہوتی ہیں, یا کوئی بھی آپ کی پرسنل لائف کے اندر ایجوکیشن ہے, کیریئر ہے, جابز ہیں. تو میرا خیال ہے یہ جس ایج کے اندر ہیں, انہوں نے خود کہا ہے کہ فیملی کے اندر چیزیں ہیں, تو ان کو یہ چیز بھی فگر آؤٹ کرنی چاہیے کہ فیملی کے اندر جو بھی مسائل ہیں وہ ظاہر ہے ہم تو نہیں ڈسکس کر سکتے, نہ ہمیں پتہ ہے, ان کو بھی کس طریقے سے وہ حل کر سکتی ہے, تاکہ اس سے ان کا سٹریس لیول کم ہو, اور ان کے گھر کے اندر خوشیاں یا ان کی کوئی ایسی کیفیت جس سے وہ خوش ہو سکیں,
وہ ان میڈیکیشن سے زیادہ بہتر میرا خیال ہے اثر انداز ہوگی. اس کے لیے کاؤنسلنگ بہت امپورٹنٹ ہے. آئی تھنک کاؤنسلرز جو ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں آپ کو. اب پریشانی تو آپ نے جیسے کہا کوئی دور نہیں کر سکتا, اس کی تو کوئی پل ہی نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے اگر کسی کاؤنسلنگ والے سے بات کر رہے ہیں یا لائف کوچز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو کوپنگ اسٹریٹجیز بتاتے ہیں کہ آپ کیسے کوپ کر سکتے ہیں پریشر کو. سو آئی تھنک کاؤنسلنگ وڈ ہیلپ دوز پیپل ایز ویل. باتیں کرنا, اگر آپ کے کوئی اچھے فرینڈز ہیں, کاؤنسلنگ بیسکلی بات کرنا ہی ہوتا ہے, اور کوئی آپ کو جو کہ نان ججمنٹل اوپینین آپ کو دے چیزوں کے بارے میں کہ بھائی اس چیز کو کیسے حل کیا جاتا ہے. جب انسان خود پریشانی میں ہوتا ہے تو اس کو بہت مشکل ہو جاتا ہے فگر آؤٹ کرنا اور اس سے نکلنا, اور یا اس میں سینسیبل طریقے سے اس کا سلوشن نکالنا. بعض دفعہ آپ کوئی اگر شخص جس کو تھوڑا سا ایکسپیرینس ہے یا اس کو ٹریننگ ہے یا آپ جس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, جو سمجھدار ہے, وہ آپ کو کوئی ایسی چیز بتا دیتا ہے جس سے کہ آپ اس دور سے نکلنے میں آپ کو مدد ملتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس میں ایک کویسچن ایڈ کرنا چاہوں گا, کیونکہ ابھی یہ اسٹریس کی بات چل پڑی, تھوڑا ڈپریشن کی, اینگزائٹی کی, تو اس حوالے سے میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا. کیونکہ اگر ہم اپنے کلچرل بیک گراؤنڈ کو دیکھیں تو وہاں کی جو میڈیکل سسٹم ہے اس کو دیکھیں تو وہاں پر یہ چیز بہت کامن نہیں ہے. یعنی آپ اپنی پریشانی جو ہے وہ لے کر جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس یا سائیکیٹرسٹ کے پاس, تو وہ ڈسکس کرتے ہیں, یا کونسلنگ کے ساتھ تو وہ مشکل ہوتا ہے. لیکن یہاں پر مختصراً آپ نے بتانا ہے, کیونکہ 2 کالر بھی ہیں ہمارے ساتھ, تو کیا آپ ان کو اتنے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کسی بھی فرد کو کہ جو کونسلنگ کروانا چاہتا ہے کہ اس کی جو انفارمیشن ہوگی وہ راز میں رکھی جائے گی؟ وہ یعنی ظاہر ہے کونسلنگ بھی تو تبھی ہوتی ہے نا جب آپ اپنی صحیح پریشانی بتاتے ہیں, تو ادروائز تو آپ کو جو کونسلر ہے وہ بھی صحیح طرح سے گائیڈ نہیں کر سکے گا. دیکھیں اس میں بہت اچھی بات آپ نے پوچھی. اصل میں اس میں بات یہ ہے کہ لائف کی پرابلمز یا ٹریجڈیز تو لائف کے ساتھ آتی ہیں, ریلیشن شپ کے ایشوز ہیں, فائنانس کے ایشوز ہیں, یہ تو کوئی حل نہیں کر سکتا. لائف میں اس طرح کے واقعات آتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں, اور انسان اصل میں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ اس وقت سے کیسے گزرنا ہے. تو آئی تھنک اس میں جو لائف کوچز یا کاؤنسلرز ہوتے ہیں, کیونکہ وہ آپ سے ریلیٹڈ نہیں ہوتے, انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, تو وہ آپ کو مشورہ دے سکتے ہیں. فرض کریں کہ کوئی شخص جو ہے وہ اس کو نیند نہیں آتی, تو وہ اس کو سمپل ایڈوائس دے سکتے ہیں کہ آپ یہ تھوڑے میجرز کر لیں, وہ آپ کی نیند میں سہولت ہوگی. یا پھر یہ ہے کہ کسی کو انگزائٹی اٹیک ہوتا ہے, تو اس کو انگزائٹی جب اٹیک ہو رہا ہے تو کیا کرنا ہے, ڈیپ بریدنگ ایکسرسائزز کرنی ہے, کوپ کیسے کرنا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا وہ یعنی وہ بڑے اعتماد کے ساتھ جو ہے وہ جا سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب ہم اپنے جو کالر ہیں ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ڈاکٹر صاحب نال گل کرنی ہے. جی ڈاکٹر صاحب تانوں سن رہے ہیں جی, کال کرو. میرا نام احمد ہے تے ایج 53 تے میں ڈائبٹیز ہے تقریباً 8 سال تو, تے انسولین میں تو نہ لایا ہے لیکن ویل کنٹرول ہے اس وقت تے بی پی دی بھی ہے پرابلم تے جڑا نا کڈنی دی تھوڑی بہت پرابلم ہے. لیکن ریسنٹلی جڑا میں ہویا ہے کہ میں رات نو بیٹھوں سویا تے یکدم اٹھ کے میں تے میرا دل نو 100 روپے میں تھلے آ گیا. تے اس دن تو لے کے ہون تک میں نہ تے بیڈ روم جان لگا کلیاں ڈر لگدا, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا سانس نہیں آ رہا, میں سفوکیشن ہو رہی ہے. میں جڑا نا وہ کافی جڑا نا پھر ڈاکٹر نال میں گل کی تھی, ڈاکٹر سٹرالین 50 mg اس ریکمینڈ کرتے تے نال ایمٹا پٹلین 25. اچھا وہ کہ جس وقت تک کہ وہ گولیاں لیندا رہا تے پھر تے ٹھیک ہے, جے نہ لواں نا تے پھر وہ کلا کمرے چ نہیں بیٹھ سکتا, یعنی کہ دروازہ بند ہے, میں سوٹ پوے گی دروازہ بند ہو گیا, اس طرح ہو گیا. جی رائٹ. ڈاکٹر صاحب آپ کو اس حوالے سے گائیڈ کرتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیلشیم اینڈ دیٹ وٹامن ڈی میں کیا فرق ہے, کیونکہ آج کل کرونا کی وجہ سے وہ دیا گیا ہے, اینڈ ایج زیادہ نہیں ہے, میں 38 ہوں, لیکن انہوں نے کیلشیم دیا تھا. آئی گاٹ 3 children اینڈ اور ٹریڈ مل کا جو میں نے سوال کیا تھا بہت اچھے سے دیا ڈاکٹر صاحب نے جواب. میری ایج بھی نہیں ہے, وزن بھی 50 kg ہے, پر ہارٹ کا پرابلم فیملی میں ہے, اس لیے میں ایکسرسائز کرتی. اچھا رائٹ. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو آنسر کرتے ہیں. جی آپ کو اپنے نیکسٹ کالر کی طرف بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیے میں مسز زبیری بول رہی ہوں. جی جی. اور میری ایک فرینڈ ہے, اس کو ڈائبٹیز کی تکلیف پہلے تھی اور وہ ختم ہو گئی, لیکن اس کی جو ٹانگیں ہیں ان میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے, رات بھر وہ سو نہیں سکتی ہے. تو یہ کیا بات ہے, کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ان کو ڈائبٹیز کی گولیاں بند کر دیں ڈاکٹر نے کہ یہ مت کھاؤ. لیکن میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ ہمارا یہ پروگرام لازمی دیکھیے اگر آپ پہلا اس کا حصہ نہیں دے سکے, کیونکہ اس میں یہ کویسچن کافی دفعہ آیا ہے اور ڈاکٹر صاحب نے اس کو آنسر بھی کیا ہے. ہم اپنے اگلے کالر کی طرف بڑھتے ہیں.
डॉक्टर साहब हमारे पास सॉरी कॉल नहीं है अभी, हमारे पास सिर्फ 2 मिनट्स हैं और आपके पास ये 2-3 क्वेश्चन हैं। अहमद थे, उन्होंने सवाल किया कि इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटिक हैं और काफ़ी अरसे से हैं और उनको मुख्तलिफ दूसरी बीमारियां भी हैं और उनको रिसेंटली सांस में रात में काफ़ी तकलीफ़ हो रही थी, उठ जाते थे, डॉक्टर ने उनको एमिट्रिप्टिलिन और दूसरी दवाइयों पे लगाया, उससे वो बेहतर हो गए। अहमद ने बिल्कुल जो सिम्टम्स दिए हैं वो वही बात है जो हम पहले कर रहे थे सवाल आने से पहले, वो थी एंग्जाइटी अटैक की और स्ट्रेस की बेसिकली। तो उनको टिपिकल स्ट्रेस या डिप्रेशन या एंग्जाइटी के जो अलामात थी, और एमिट्रिप्टिलिन एक ऐसी ड्रग है जो कि आपकी नर्व्स को काम करती है, जैसे कि प्रोप्रानोलोल पहले जिक्र हुआ था वो भी करती है, और वो लेने से क्या होता है कि आपको नींद भी अच्छी आ जाती है और वो आपके डिप्रेशन या एंग्जाइटी स्ट्रेस लेवल को भी नीचे लाने में मदद करती है। और यही वजह है कि वो जब वो लेते हैं तो वो फील बेटर करते हैं, और जब वो नहीं लेते तो उनको फिर वही दिल का डूबना और सांस का चढ़ जाना और एंग्जाइटी अटैक होता है। मैं उनको एक चीज़ सिर्फ ऐड कर दूं कि दवाई के साथ साथ प्लीज़ काउंसलिंग भी सोचें कि कोई काउंसलिंग भी करा लें, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज वगैरह होती हैं वो भी बहुत मददगार साबित होती हैं एंग्जाइटी अटैक को कोप करने में। लेकिन उनके जो प्रॉब्लम जो था वो इट्स अ टिपिकल ऑफ एंग्जाइटी अटैक एंड दैट इज़ वाई दोज टैबलेट्स आर हेल्पिंग हिम टू कोप विद these issues। और मेरे ख़्याल में उसके लिए अपने डॉक्टर से रुजू करें और वो आपको दवाई के साथ साथ काउंसलिंग भी कराएगा, तो दोनों बहुत अहम चीज़ें हैं। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास कॉलर ने पूछा था विटामिन डी और सी में क्या फ़र्क है। दोनों विटामिन हैं और मुख्तलिफ अलामात हैं, दोनों बोन्स की स्ट्रेंथनिंग में कारआमद साबित होती हैं। अब मैं ज़ाहिर है तमाम इसकी डिटेल थी तो नहीं बता सकता इस वक्त, लेकिन हाँ ये एक ज़रूर है कि कोरोना वायरस में ये प्रिवेंशन में या इसकी कोपिंग में साबित हुआ है कि इससे मदद मिलती है। विटामिन डी और सी हम लोग के लिए वैसे भी अहम है क्योंकि इसकी कमी की वजह से बोन जो होती है वो कमज़ोर होती है और उसमें एक्स एंड पेन्स का होना ज़्यादा होता है। याद रखें कि बोन जो है ना वो बनती रहती है पूरी ज़िंदगी आपकी, थोड़ा श्रेड होती है, थोड़ा बनती है। तो विटामिन डी लेने से या सी लेने से क्या होता है कि उसकी रिप्रोडक्शन या उसकी जो सेहत है वो अच्छी रहती है लॉन्ग रन में। मिसेस ज़ुबैरी ने सवाल किया था कि उनके पाँव में जलन का मसला है। इट साउंड्स लाइक अ कॉम्प्लिकेशन ऑफ डायबिटीज़, और जैसे मैंने पहले भी एक क्वेश्चन आया था B12 वगैरह करा लें और नर्व्स एंडिंग के चेक भी करा लें अगर ब्लड टेस्ट नॉर्मल आता है तो अपने नर्स से या डॉक्टर से, एंड आई थिंक दैट विल क्लियर लॉट ऑफ थिंग्स फॉर योर फ्रेंड। राइट, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। असल में ये जो क्वेश्चन था ये हमारे पहले सेगमेंट में भी जो है वो आया था। नाजरीन, आपने हमारा आज का ये प्रोग्राम देखा, अगर कोई क्वेश्चन आपके जहन में रह गया हो तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस प्रोग्राम को यूट्यूब के ऊपर या हमारे फेसबुक पेज के ऊपर या हमारा जो दोबारा टेलीकास्ट होता है रिपीट होता है प्रोग्राम, आप उसमें भी इसको देख सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जो आपको उसका आंसर मिल जाता है। तो अगले हफ्ते तक के लिए मुझे आप इस प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए और फीडबैक देना ना भूलिएगा। हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। सेहत है तो ज़िंदगी है। अल्लाह निगहबान।